Assalamualaikum ji, I am Dr. Saleh Isaac. I am a consultant rheumatologist in Aga Khan University Hospital, Karachi. देखिए आज मैं आपको कोरोना वायरस के बारे में बताऊंगी और बहुत सारी गलत फहमियाँ और बहुत सारे सोशल मीडिया और व्हाट्सएप में जो मैसेजेस चल रहे हैं उनके बारे में आपको आगाही दूंगी. ठीक है. कोरोना वायरस एक आम वायरस है जो कि अभी दुनिया में नया आया है और ये इंसानों में बहुत तेज़ी से एक दूसरे को फैलता है और 90% से ज़्यादातर लोग इससे ठीक हो जाते हैं, मगर 2 से 3% लोग इससे इतना ज़्यादा बीमार होते हैं कि वो अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं. तो हम पे इसको वायरस का कोई इलाज नहीं है. इसका वाहिद इलाज सिर्फ ये है कि हम सोशल डिस्टेंसिंग करें और एक दूसरे के करीब ना जाएं, ना घर से बाहर बिला ज़रूरत घर से निकलें. अब देखिए इसके कुछ मिथ्स हैं. मैं आपको कुछ मिथ्स बताऊंगी, फिर कुछ फैक्ट्स बताऊंगी. इसके बारे में जो गलत फहमियाँ हैं, जो व्हाट्सएप पे चल रही हैं, जो कुछ और सोशल मीडिया पे चल रही हैं, उनके बारे में बताती हूँ. सबसे पहली चीज़ जो बहुत पहले से चल रही है और ये मैसेज व्हाट्सएप पे आ रहा है कि जी अगर आप सुबह उठ के 10 सेकंड तक अपना सांस रोक सकते हैं और आपको खांसी नहीं आती तो इसका मतलब है कि आपको वायरस नहीं है. मेरे अपने बहुत सारे दोस्त अहबाब, बहुत सारे लोग इस चीज़ को रोज़ाना करते हैं और वो समझते हैं कि चूँकि उनको वायरस नहीं है वो घर से बाहर निकल जाते हैं. ऐसा बिल्कुल नहीं है. ये चीज़ इवन CNN पे और WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि ये मैसेज बिल्कुल गलत है और अपना सांस रोकने से आपको कुछ भी पता नहीं चलता. बेशक आप 10 सेकेंड रोकें चाहे 1 मिनट रोक लें, इससे कुछ पता नहीं चलता. हो सकता है कि आपको फिर भी वायरस हो, इसलिए घर से निकलने में मोहतात रहिए. ये टेस्ट बिल्कुल गलत है. नंबर 2 अक्सर लोग ये भी कह रहे हैं, पाकिस्तान की बहुत बड़ी मेजर तादाद ये कह रही है कि ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है और जब जिन्होंने ये फैलाया है जब चाहेंगे वो वायरस को बंद कर देंगे और सब लोग ठीक हो जाएंगे और हालात सही हो जाएंगे. देखिए अब तक इस तरह की कोई बात ना साबित हुई है, ना इसमें कोई सच्चाई है. ये एक वायरस है, ये एक कुदरती आफत है और इसके बारे में मैं याद दिला दूं कि इसका कोई इलाज नहीं है. ये सिर्फ़ और सिर्फ इंसानों में एक दूसरे से बहुत तेज़ी से फैलती है. दुनिया ने साबित कर दिया है इटली में, न्यूयॉर्क में, कि जब उन्होंने लॉकडाउन किया, जब उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग की, जब उन्होंने अपने शहर बंद किए तो ये वायरस जो बहुत तेज़ी से फैल रही थी वो रुक गई और उनके यहाँ लोगों की अमवात कम हो गई, उन लोगों की बीमारी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी है. इसलिए इसको प्लीज़ किसी तरह से कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ना समझें. ये एक हकीकत है और इससे बचने की कोशिश कीजिए. मिथ नंबर 3 ये है कि रोज़ाना सुबह आपको देखेंगे कि मिलेगा एक नया व्हाट्सएप, उस पर लिखा होगा कि सुबह उठ के शहद और लीमू पीजिए और रात को आप अदरक की चाय पी लीजिए तो आपको ये वायरस नहीं होगा. देखिए ये सारी चीज़ें बहुत मुफीद हैं. अच्छी खुराक बहुत मुफीद चीज़ है और ये क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाती है, मगर ये क़ुव्वत मुदाफ़त जो है ये 1 दिन में या 7 दिन में या 10 दिन में नहीं बढ़ जाती है. ठीक है. ये वायरस हर एक को अटैक करता है, चाहे आप शहद पिए चाहे आप लीमू पिए. आप ये सब करते रहें, मगर ये करके मत समझें कि आप महफूज हैं. अगर ऐसा होता तो ये वायरस सिर्फ गरीब लोगों में होती, ये उन लोगों में होती जो अच्छी खुराक नहीं खाते. ये वायरस हर तबके को है. इवन बड़े बड़े लोगों को ये वायरस हो चुकी है जो बहुत अच्छी खुराक खाते हैं. इससे साफ ज़ाहिर है कि आप बेहतरीन खुराक खाइए, मगर ये मत समझिए कि चूँकि आपने शहद ले लिया या लीमू ले लिया तो अब आप इस वायरस से महफूज हैं. अब मिथ नंबर 4 जो कि बहुत ज़्यादा है वो ये है कि आप चूँकि 5 वक्त का वज़ू करते हैं तो अब आपको वायरस नहीं होगी. देखिए वज़ू जो है ना वो हमारे जिस्म को पाक करता है. नमाज हमारे दीन का हिस्सा है, ये हमारी रूह को पाक करती है. मगर ये वायरस बहुत जालिम है, ये किसी का दीन नहीं देखती है. ये नाक और मुंह के ज़रिए हमारे फेफड़ों में जाती है और हमारे फेफड़ों में बहुत सारा पानी भर देती है और जो लोग बीमार होते हैं वो बहुत बुरी तरीके से, बहुत तकलीफ़ से अपनी जान दे देते हैं. सिर्फ महज वज़ू करने से मत समझिए कि आप इस वायरस से महफूज हैं. आपने अपने आप को खुद महफूज रखना है. घर पे नमाज़ पढ़िए, कोशिश करके किसी जमात में शामिल ना हो. जितनी इबादत करनी है आप इसके लिए घर पे कीजिए. आप महफूज हैं तो लोग महफूज हैं. फिर एक और मिथ ये है कि बच्चों को वायरस नहीं होता. ये देखिए बच्चे जो हैं वो उनको वायरस होता है मगर वो ज़्यादा बीमार नहीं होते. इसलिए जब भी हमारे बच्चे बाहर जाते हैं, और स्कूल इसलिए तो बंद कर दिए गए कि जी बच्चों को वायरस ना हो,
بچے باہر جاتے ہیں، ان کو وائرس لگ جاتا ہے، وہ خود تو بیمار نہیں ہوتے مگر آ کے چونکہ وہ کیریئر ہوتے ہیں اس وائرس کے، وہ گھر آ کے کھانستے ہیں، چھینکتے ہیں یا وہ بات کرتے ہیں تو وائرس کے پارٹیکل منہ سے نکلتے ہیں اور ان کے ماں باپ، ان کے گھر میں باقی افراد اس وائرس سے بیمار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کے بچے باہر بھی نکلتے ہیں تو پلیز ان کو ماسک پہنا کے گھر سے باہر جائیے۔ پھر ایک اور بڑی عجیب سی میتھ ہے جو کہ میں نے آج ہی پڑھی کہ ناک میں کلونجی کا تیل ڈال دیں تو آپ کو وائرس نہیں ہوتا۔ یہ ناک میں کسی بھی قسم کا تیل ڈالنے سے آپ کسی بھی طریقے سے محفوظ نہیں رہتے، اس لیے پلیز اپنا اس قسم کا کوئی حربہ مت کیجیے گا۔ دوسری بات یہ بتاتے چلوں کہ ہمارے ملک کی آبادی اس وقت تقریباً 22 کروڑ کے لگ بھگ ہے، 60,000 کے قریب ٹیسٹ ہو چکے ہیں، ان میں سے 6,000 ٹیسٹ پازیٹیو آتے ہیں۔ اگر میتھمیٹکس کو کیا جائے تو تقریباً 10% لوگ اس ٹیسٹ میں پازیٹیو آ رہے ہیں۔ ابھی یہ ٹیسٹ ہمارے پاس زیادہ نہیں ہوئے ہیں، صرف اس کو اگر دیکھا جائے تو اس وقت 10% لوگ ہمارے ملک میں کرونا وائرس سے پازیٹیو آ رہے ہیں، اگر صرف یہ نمبرز کو لیا جائے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی پاپولیشن ہے جو کہ کرونا سے اس وقت افیکٹڈ ہو سکتی ہے، جن کے بارے میں ہمیں نہیں پتہ ہے۔ دیکھیے ہمارا ایک غریب ملک ہے اور یہاں کے لوگوں کے معاشرتی حالات کچھ اتنے اچھے نہیں ہیں، مگر اگر زندگی ہے تو ہمارے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے، لوگوں کے معاشرتی حالات بھی بہتر ہو جائیں گے اور ملک کی اکانومی بھی بہتر ہو جائے گی۔ مگر اگر بہت سارے لوگ بیک وقت بیمار ہو جائیں گے تو ہمارا میڈیکل سسٹم کمپلیٹلی فیل ہو جائے گا اور وہ ان لوگوں کی کیئر نہیں کر سکے گا۔ دوسری بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ بات ہر جگہ پھیلا دی ہے اور اس کو ایک آرڈر کر دیا ہے۔ چائنا، ہانگ کانگ اور USA میں یہ چیز اب ہر گورنمنٹ کا آرڈر ہے کہ اگر آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو کوئی بھی قسم کا ماسک پہن کے نکلیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی سرجیکل ماسک موجود ہے تو وہ پہن لیجئے، ورنہ اپنے گھر میں کپڑے کا ماسک بنا لیجئے اور وہ پہن کے نکلیجئے جو آپ کی ناک کو اور آپ کے منہ کو کور کرتا ہو۔ اور دھیان رکھیے کہ اگر آپ کے پاس ماسک بنانے کی کوئی مشین نہیں ہے تو کوئی بھی کپڑا یا رومال لے کے ایسے باندھ لیجئے کہ آپ کا ناک اور منہ اس میں بند ہو۔ جب آپ بات کریں تو آپ کے منہ سے جو نکلی ہوا یا ناک سے نکلا ہوا جو سانس ہے وہ باہر تک نہ جائے کسی اور تک، اور نہ ہی کسی اور کا آئے۔ اور آپ یقین جانیے کہ بہت ساری اسٹڈیز ہوئی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ اب سوشل ڈسٹنسنگ کے ساتھ ساتھ ماسک پہن کے گھر سے نکلنا بہت اہم ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی ضرورت سے گھر سے نکلنا ہے یا آپ کے بچے جا کے کہیں باہر سائیکل چلا رہے ہیں یا پارکس میں کھیل رہے ہیں جو کہ میں نے دیکھا ہے، پلیز خدا را ان کو ماسک پہنا کے باہر بھیجیے، کیونکہ اگر آپ کو یہ وائرس ہو گئی، آپ گھر میں آ گئے تو آپ کے سارے گھر کے لوگ بالکل محفوظ نہیں ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بات میں آپ کو کرتی چلوں کہ دیکھیے یہ ایک جنگ ہے، کرونا وائرس ایک آفت ہے جو کہ دنیا پہ آئی ہے اور اس جنگ میں ہم سب ایک سپاہی ہیں۔ جب ہم ڈاکٹر بنتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہر ڈاکٹر اگر ایک انسان کی جان بچا لے، ہمیں یہ لیسن دیا جاتا ہے تو بس سمجھیے کہ انسانیت کی جان بچا لی آپ نے۔ اب آپ سب کو یہ چانس ہے اور موقع ہے کہ آپ انسانیت کی جان بچائیں۔ اب اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اگر آپ محفوظ ہیں تو دنیا محفوظ ہے، آپ کے ارد گرد کے لوگ محفوظ ہیں، آپ کے گھر والے محفوظ ہیں۔ اپنی حفاظت کے لیے اپنی گورنمنٹ کا ساتھ دیجئے، اپنے گھروں میں رہیے، پلیز ضد مت کریے۔ یہ سارے بزنسز کھل جائیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا۔ کچھ دنوں کی بات ہے اور ہمیں اس وائرس کو روکنا ہے۔ ہم نے کراچی شہر کو نیو یارک نہیں بنانا، ہم نے اپنے ملک کے لوگوں کی حفاظت کرنی ہے۔ پلیز اپنی گورنمنٹ کی بات سنیے، اپنے گھر پہ رہیے اور احتیاطی تدابیر کو استعمال کیجئے۔ باہر نکلیں تو ماسک پہنیں اور اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم کو اس سے نجات دے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگین دس از ڈاکٹر صالح اسحاق فرام آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کراچی۔